तलाक की तारीख ही डाउटफुल हो गई तो पूरे का पूरा केस डाउटफुल हो गया। ये जज साहब ने खुद भी फरमाया कि 40 मिनट से ऊपर का केस नहीं है। ये तो फैसला आएगा तो हमें पता लगेगा। खामोशी, साइलेंस प्लीज। अच्छा, आप एक मेरी रिक्वेस्ट ये कि थोड़ा सा फ्रेम आप पीछे ले जाएं ताकि सब खवातीन फ्रेम में आए। चलो अच्छा जी, अब बोले। देखिए, अफजल मजूका साहब के पास इमरान खान साहब की जो अपील है उस पर डिफेंस की जानिब से, इमरान खान साहब की जानिब से उनकी मिसेस के बिहाफ पर आज फाइनली दलाइल ख़त्म हो चुके हैं और कंक्लूड हो चुके हैं। और अब इस केस में सिर्फ सरकार की जानिब से कल उनको आखिरी मौका दिया गया है कि कल वो अपने दलाइल देंगे। आज जब हम कोर्ट में आए तो सबसे पहले मुनासिब समझा कि ख़वातीन को भी, जो कि बहुत सारी ख़वातीन थी जिनको कोर्ट के अंदर आने नहीं दिया गया, ख़वातीन को नहीं रोकना चाहिए। फिर इसी वजह से आप देखें कि यूनाइटेड नेशंस भी मजबूर होती है कि ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है, ख़वातीन की आवाज़ को सुप्रेस नहीं करना चाहिए। हम आज मुस्तफ़ीद हुए अदालत में बैरिस्टर खतीजा सिद्दीकी की मौजूदगी से, और मेरे साथ मौजूद हैं ज़ैनब उमैर, इनकी मौजूदगी से, जो मुस्लिम फैमिली लॉ भी पढ़ाते रहे, प्रोफेसर्स हैं लॉ कॉलेजेस में। सो इनको भी असिस्टेंस का पूरा मौका और अपॉर्चुनिटी मिली कि खुल के ये बुशरा बीबी के बिहाफ पर, ख़वातीन के बिहाफ पर कोर्ट को दलाइल दें और कोर्ट को कायल करें इस बात पर कि जो फैसला आया है वो एक गलत फैसला है और दोनों को ऑनरेबली एक्विट किया जाए इस मुकदमे में। अगर आप पूछें कि लुब्बे लुबाब क्या है आज के तमाम दलाइल का, तो 5-6 बातों से बात आगे नहीं जाती। ये इस्तगासा 2100 दिनों के बाद, 2100 दिनों के बाद रुजू का राइट नहीं होता। हमारे मज़हब, हमारी सोसाइटी में 3 तलाक़ें लिखी हुई ठंडे मीठे पेन के साथ फाइनलिटी अटेन करती हैं और वो फाइनल कंसिडर की जाती हैं, उसमें रुजू का राइट या गुंजाइश नहीं बचती। पीरियड ऑफ इद्दत को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपनी जजमेंट में 39 डेज कह दिया है कि ये, और मुफ्ती साहब ने खुद भी कोर्ट में पेश होकर ये कह दिया है कि ये पीरियड कम भी हो सकता है, तो इसके बाद फिर गुंजाइश नहीं बचती। सबसे बड़ा जो ब्लो इस्तगासे को जाता है खावर मानिका साहब के केस को, कि पूरे का पूरा केस एक डिवोर्स सर्टिफिकेट से दिन गिने जा रहे हैं, और जो दिन गिने जा रहे हैं उसके ऊपर जो तारीख लिखी हुई है, वो डेट भी और वो महीना भी, उसके ऊपर टेम्परिंग है, उसके ऊपर इंटरपोलेशन है, उसके ऊपर फजिंग है। वो डॉक्यूमेंट एक अनसेफ डॉक्यूमेंट है और एक क्वेश्चनेबल डॉक्यूमेंट है। सो जो तलाक की तारीख ही डाउटफुल हो गई तो पूरे का पूरा केस डाउटफुल हो गया। ये जज साहब ने खुद भी फरमाया कि 40 मिनट से ऊपर का केस नहीं है। ये तो फैसला आएगा तो हमें पता लगेगा कि इससे मुस्तफीद कौन होता है, इससे डिफेंस होती है या इससे सरकार मुस्तफीद होती है। मगर हमें ये याद है कि ये 3 दिन में किया गया ये वही ट्रायल है जो तोशा खाना और साइफर के साथ रात 11 बजे तक जिसकी प्रोसीडिंग्स आई, और 1, 2 और 3 फरवरी को ये ट्रायल कंक्लूड हो गया। आज अपने दलाइल में ख़वातीन ने बहुत पुरजोर तरीके से इस बात पर जोर दिया कि पाकिस्तान में ख़वातीन जिनके साथ मिसहैप खुदा न खास्ता हो जाते हैं और दूसरी दफ़ा शादी के लिए घर वाले ख्वाहिशमंद होते हैं, जब ऐसी प्रोसिक्यूशंस होंगी तो फिर क्या इंजाम होगा हमारी सोसाइटी का। सो पाकिस्तान की तमाम ख़वातीन जज साहब की तरफ देख रही हैं, उम्मीद करते हैं कि वो इंसाफ करेंगे और ये कंट्रोवर्शियल केस और ये एक बदनुमा दाग और बेहुदा केस जिसे हम कहेंगे, जो बरकरार इतने दिन से इसमें सज़ा बरकरार जो है, इसको एट द अर्लीस्ट इसको ख़त्म किया जाए, क्योंकि आपके ये एक्विजिशंस किसी भी खातून पर हों, मगर इस केस में प्राइम मिनिस्टर लेवल तक, प्राइम मिनिस्टर हाउस पर आपके ये एक्विजिशंस जा रहे हैं। बिलो द बेल्ट ये बातें, नामुनासिब बातें,
یہ کیسز کبھی عدالتوں میں آنے ہی نہیں چاہیے. پبلک کی اس میں ریزنٹمنٹ ہے, پبلک کا اس میں ڈس اپروول ہے, پبلک کا ڈسگسٹ ہے کہ یہ مقدمہ کبھی چلنا ہی نہیں چاہیے تھا. امید کرتے ہیں اس میں ایکویٹل ہوگا. سر یہ بتائیے گا کہ آپ جو وکیل مخالف سے سوال اٹھائے جج صاحب نے 3 سے 4 سوال ہیں, اس میں کتنی بڑی جان ہے؟ وہ بڑے جاندار سوال ہیں, ہمارے پوائنٹس بھی بڑے جاندار ہیں. فوجداری کا مقدمہ کسی ایک نقطے پر بھی بری کرنے کے لیے کافی ہوتا ہے. ہمارے پاس 7 سے 8 بڑے زبردست پوائنٹس ہیں. اگر سرکار اس ٹیمپرنگ اور فورج تاریخ سے باہر ہی نہیں نکلتی تو مقدمہ یہیں پر ختم ہے. جج صاحب کو بار بار ایک ہی ہم ریکویسٹ کرتے آئے ہیں کہ آپ اپنی نگاہیں پلیز, ہماری درخواست ہے کہ عدت پیریڈ سے ہٹا کے طلاق نامے کی تاریخ کے اوپر لائیں, جس کے اوپر صرف کٹنگ, دن کے اوپر بھی اور مہینے کے اوپر بھی آپ کو صرف کٹنگ اور آپ کو انٹرپولیشن ملے گی. وہ ایک ان سیف ڈاکیومنٹ ہے. اور خاور مانیکا صاحب اعظم خان صاحب کی طرح اغوا ہوئے, اغوا ہونے کے بعد جسے وہ ٹپکلی اغوا برائے بیان کہتے ہیں, ان کا اس کیس میں شامل ہونا, شمولیت اختیار کرنا, اون چودھری صاحب کا ساتھ دینا, جو کہ اون چودھری صاحب نے اپنی شہادت میں ایڈمٹ کیا ہے کہ میں خان صاحب کے مخالف کیمپ میں ہوں اور میرے اور ان کے اب سیاسی اختلافات ہیں. کسی ایسے گواہ اور اس کی گواہی پر انحصار کرنا وداؤٹ کرابریشن, جو خود اپنے منہ سے مانے کہ ہمارے اب اختلافات اور ڈفرینسز ہیں, یہ کنوکشن بالکل بالکل سیف نہیں ہے. اس کا ایک ہی انجام ہوگا, ایکویٹل, پیور اینڈ سمپل. تھینک یو ویری مچ. گزشتہ روز خاور مانیکا نے پریس کانفرنس کیا ہے. خاور مانیکا نے پریس کانفرنس کیا, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ 39 دن کہیں بھی نہیں ہے. وہ ایک آڈیو بھی سنا رہے تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. بار بار اس بات کے اوپر وہ فوکس کر رہے تھے کہ 39 دن نہیں ہے. دیکھیں آپ, یہ فیصلہ میں آپ کو دوبارہ ایک بات بتا رہا ہوں. میں نے جج صاحب کو 2-3 دفعہ اپنی گزارشات میں ریکویسٹ کی ہے کہ میں پیریڈ آف عدت پر بات کیے بغیر, ان کو ڈسکس کیے بغیر یہ کیس بنتا ہی نہیں ہے. دیکھیں آپ سب لوگ سائفر میں آتے رہے اور میں آپ سب سے سنتا رہا کہ ہمیں تو خود بہت سائفر کی اچھی سمجھ آنی شروع ہو گئی ہے. آپ عدت اور نکاح کے کیس میں آ رہے ہیں, 496 کا جرم ہے, اس میں لکھا ہوا ہے کسی شخص کے ساتھ دھوکہ یا فراڈ ہو جائے. کس کے ساتھ فراڈ ہوا ہے؟ عمران خان صاحب کے ساتھ فراڈ ہوا ہے؟ نہیں, وہ تو خود ملزم ہے. بشرا بی بی کے ساتھ فراڈ ہوا ہے؟ نہیں, وہ تو خود ملزم ہے. تو فراڈ کس نے کس کے ساتھ کیا ہے؟ خاور مانیکا صاحب کے ساتھ اگر فراڈ ہوا ہے کہ وہ رجوع نہیں کر سکے تو سول کورٹس کے دروازے 6 سال کے لیے بند نہیں تھے کہ وہ جا کے رجوع کی درخواست نہ ڈال سکتے. اور 6 سال کے بعد جو عدالتوں میں آتا ہے اور اتنے ڈاؤٹ فل کیس کے ساتھ آتا ہے, اس کو عدالتیں انٹرٹین نہیں کرتی. ان کے کیسز جو ہیں وہ ایکویٹل میں ریزلٹ کرتے ہیں, اور یہ انشاءاللہ اس کیس میں ہوگا. نو مور کوسچنز, بس. تھینک یو.